निफ्टी 50 में पैसे लगाना सही है या नहीं? डॉक्टर हमारे लिए महरम होते हैं, और अगर महरम होते हैं तो किस हद तक? औरतें अपने पीरियड को किस तरीके से शुमार करें? कोई कहता है 24 घंटा और कोई कुछ और। तो ऐसी सूरत में ख़वातीन क्या करें? आए इन अहम सवालात के जवाब जानते हैं इस वीडियो में। सबील कमेंट वो प्रोग्राम है जिसमें आप अपना सवाल हमें कमेंट बॉक्स में भेजते हैं और उनमें से सिलेक्टेड सवालों का जवाब पूरी दुनिया में 100 से ज्यादा उलमा के जरिए दिया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला फातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सर्रिल मुस्तौदिअ फीहा बिअददि मा अहात बिही इल्मुक। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप बखैर व आफियत होंगे। नाज़रीन, आइए चलते हैं अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की एक नूरानी हदीस के ज़रिए से। हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा इरशाद फरमाती हैं, मन असअद इलल्लाहि खालिसा इबादतिह, हर वो शख्स जो अपने खालिसाना अमल को अल्लाह की बारगाह में पेश करता है, खुदा भी अपनी बेहतरीन मसलहत को उसके हक में करार देता है। इस नूरानी हदीस के साथ चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ, जहाँ पर यह सवाल किया गया है कि अस्सलामु अलैकुम आगा जान, मेरा सवाल ये है कि इंडेसेस या इंडेक्स मार्केट जैसे निफ्टी 50 वगैरह में पैसा लगाना सही है या नहीं? आए जवाब सुनते हैं मौलाना की ज़बानी। शेयर मार्केट से मुताल्लिक एक सवाल ये पूछा जाता है कि इंडिसेस या इंडेक्स मार्केट में पैसा लगाना जायज है या नाजायज। तो इस सवाल का जवाब यह है कि देखिए, शेयर मार्केट में दो तरह से आजकल के दौर में पैसा लगाया जाता है। एक स्टॉक में पैसा लगाया जाता है और एक इंडेक्स या इंडिसेस में पैसा लगाया जाता है। स्टॉक में जब आप पैसा लगाते हैं, जैसे कि आप सीमेंट की कंपनी का शेयर या दवाओं की कंपनी का शेयर या प्लास्टिक बनाने वाली कंपनी का शेयर खरीदते हैं, तो आप उस कंपनी में हिस्सेदार बनते हैं, चाहे 1,00,000वें हिस्से का या करोड़वें हिस्से के हिस्सेदार बनते हैं। और ये चीजें, यानी चाहे सीमेंट हो, चाहे दवाएं हो, चाहे प्लास्टिक हो, ये एग्जिस्ट करती हैं, बाहर वजूद रखती हैं। लेकिन इसके मुकाबले में दूसरी तरफ इंडेक्स मार्केट में जब पैसा लगाया जाता है तो इंडिसेस या आंकड़े या नंबर बाहर वजूद नहीं रखते, यानी उन्हें किसी के सिपुर्द नहीं किया जा सकता। मैं मिसाल दे रहा हूं ताकि बात वाज़ेह हो जाए। मसलन इंडेक्स में से एक इंडेक्स जिस पर पैसा लगाया जाता है वो निफ्टी 50 है या बैंक निफ्टी है। निफ्टी 50 क्या है? दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज में जो कंपनियां लिस्टेड हैं उनमें की शुरू की 50 कंपनियां, जो बड़ी नामी गिरामी कंपनियां हैं, उनका जो शेयर का रेट चल रहा होता है, उस शेयर का एक फार्मूले से आप आसान जबान में समझे, उन शेयर के दामों का एवरेज या औसत निकाला जाता है 50 कंपनियों का। और मान लिए एक कंपनी का शेयर 1200 है, दूसरी का 200 है और किसी का 500 है। इन सब का एवरेज मान लीजिए कि निकल करके 900 आता है। तो अब ये 900 जो है ये निफ्टी 50 का इंडेक्स है। ये अब इसके ऊपर लोग पैसा लगाते हैं और कोई साहब कहते हैं कि मेरे अंदाजे के मुताबिक ये 900 से बढ़कर 950 हो जाएगा। दूसरे साहब कहते हैं कि 900 से घटकर 850 हो जाएगा। और इसी पर फिर एक तरह से शर्त बंदी होती है, बेटिंग होती है और फिर पैसा लगाया जाता है। यानी आंकड़ों पर और नंबर पर पैसा लगाया जाता है। और आंकड़े या नंबर किसी के हवाले नहीं किए जा सकते, किसी के सिपुर्द नहीं किए जा सकते, कोई उसको अपने कब्जे में ले नहीं सकता है। जैसे कि दूसरी तरफ हम देखते हैं सीमेंट हो या प्लास्टिक हो या दवाएं हो, ये एक चीज बाहर वजूद रखती है, एक दूसरे के सिपुर्द की जा सकती है। तो अब कुल मिलाकर के आपको बताएं कि आयतुल्लाहुल उज़्मा सीस्तानी हफिज़हुल्लाह के फतवे के मुताबिक इंडेक्स में पैसा लगाना जायज नहीं है, क्योंकि इंडेक्स यानी आंकड़े पर आप पैसा लगा रहे हैं, नंबर के ऊपर पैसा लगा रहे हैं, और ये नंबर ऐसी चीज नहीं जो एक दूसरे के हवाले किए जा सकें। इस बिना पर ये मामला सही नहीं है और बातिल है, इसलिए इंडेक्स मार्केट में ट्रेडिंग करना परमिसिबल नहीं है। दोस्तों, सबील मीडिया ग्रुप उन तमाम मोमिनीन और जवानों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता है कि जिन्होंने अभी तक किसी भी तरीके से सबील मीडिया ग्रुप को सपोर्ट किया है। मजीद सपोर्ट के लिए पैट्रियन के जरिए से मंथली मेंबरशिप हासिल कर सकते हैं। पैट्रियन की लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। साथ ही साथ खुम्स की रकम के जरिए से भी आप सबील मीडिया ग्रुप को सपोर्ट कर सकते हैं। आयतुल्लाह सिस्तानी हफिज़हुल्लाह और आयतुल्लाह खामनी हफिज़हुल्लाह दोनों मराजे कराम के खुम्स का इजाज़ा सबील मीडिया ग्रुप के पास मौजूद है। तो आए चलते हैं अपने दूसरे सवाल की तरफ। दूसरा सवाल ये किया है कि अस्सलामु अलैकुम मौलाना। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। प्लीज़ हैज़ के दिनों के बारे में आप हमें ये बता दें कि उसे किस तरीके से काउंट किया जाए, और क्यों? इसलिए कि बाज़ लोग ये कहते हैं कि 24 घंटे कंप्लीट हो जाते हैं
تب ایک دن مانا جاتا ہے اور کوئی کچھ اور کہتا ہے. تو ایسی صورت میں ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ اس لیے کہ اگر یہ طے نہیں ہوگا تو بہت سی عبادتیں ایسی صورت میں مشکلات میں پڑ سکتی ہیں. تو آئے جواب مولانا کی زبانی سنتے ہیں. بہت ہی اہم سوال ہے کہ کس طرح سے ایک خاتون اپنے مخصوص دنوں کا حساب لگائے، کیونکہ اس حساب سے ہی وہ اپنی ذمہ داری استحاضہ کے سلسلے سے سمجھ سکتی ہے. تو جواب میں آیت اللہ سستانی اور آیت اللہ خامنائی حفظہ اللہ نے کہا ہے کہ اس کے لیے یہ دیکھنا ہوگا کہ کس وقت یہ مخصوص دن شروع ہو رہے ہیں، دن میں یا رات میں. تو اگر خاتون کو اذان صبح کے بعد سے لے کر سورج ڈوبنے تک، یعنی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ دن میں آیا ہے، ٹائم پر توجہ دیجیے گا کہ اذان صبح کے بعد سے لے کر سورج ڈوبنے تک کسی بھی وقت خون آئے، اسے اپنے 3 دن یا 10 دن کا حساب 24 گھنٹے کے اعتبار سے لگانا ہوگا. یعنی 72 گھنٹے جب ہوں گے تو 3 دن مکمل ہو گئے، اور جب 240 گھنٹے ہو گئے تو 10 دن مکمل ہو گئے. مثال کے طور پر کسی خاتون کے سنڈے کو 2 بجے دن میں مخصوص دن شروع ہو گئے. اب 72 گھنٹے جب مکمل ہوں گے، یعنی بدھ کو 2 بجے دن میں اس کے 3 دن مکمل ہو گئے، اور اگلے بدھ کو 2 بجے دن میں 10 دن مکمل ہو جائے گا. ہاں، اگر سورج ڈوبنے کے بعد سے اذان صبح تک کسی وقت بھی خون آیا ہے، یعنی رات میں آیا ہے، تو اس رات کو شمار نہیں کرنا ہے بلکہ اگلی صبح سے حساب کرنا ہے. اور 3 دن سے مراد 24 گھنٹے نہیں ہوں گے بلکہ طلوع فجر سے سورج ڈوبنے تک 1 دن، دوسری صبح سے سورج ڈوبنے تک 2 دن، اور تیسری صبح سے سورج ڈوبنے تک تیسرا دن مکمل ہو جائے گا. اسی طرح 10 دن کو بھی حساب کرنا ہے. میں مثال دے دوں، مثال سے سمجھیں کہ اگر کسی خاتون کو سنیچر یعنی سیٹرڈے کو رات میں 9 بجے خون آنا شروع ہوا، تو جیسے ہی منگل یعنی ٹیوزڈے کا سورج ڈوبے گا اس کا 3 دن مکمل ہو جائے گا، اور اگلے منگل کو سورج ڈوبتے ہی 10 دن مکمل ہو جائیں گے. یعنی رات میں اگر مخصوص دن شروع ہوئے تو ممکن ہے کہ 3 دن 72 گھنٹوں سے کم ہی ہوں اور 10 دن 240 گھنٹوں سے کم ہی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین کرام، اگر آپ کے ذہن میں کوئی شرعی سوال موجود ہے تو آپ یہیں کمنٹ باکس میں اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں. ٹیم کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کے سوالات کے جوابات جلد سے جلد آپ تک پہنچائیں. یا آپ ہمارے دیے گئے انسٹاگرام پیج پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں، اور اگر کوئی آپ کا پرسنل سوال ہے تو آپ ہماری دی گئی ای میل آئی ڈی پر بھی اپنے سوالات کو پوچھ سکتے ہیں. ہاں، آپ ہمارے انسٹاگرام پیج کو ضرور فالو کریں اور آپ ہمارے تمام چینلز کو ضرور سبسکرائب کریں. تو آئے چلتے ہیں اپنے آخری سوال کی طرف. آخری سوال یہ کیا گیا ہے کہ السلام علیکم آغا جان. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. آغا جان، میرا سوال یہ ہے کہ کیا ڈاکٹر ہمارے لیے محرم ہے یا نامحرم ہے، اور اگر محرم ہے تو ان کے لیے کیا حد اور کیا رولز ہیں؟ تو یہ بتا دیں. میں مقلد ہوں آیت اللہ سید علی خامنئی حفظ اللہ کا. آئے جواب مولانا کی زبانی سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال ہوتا ہے کہ کیا ڈاکٹر محرم ہے یا نامحرم. تو اس سلسلے میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ شریعت میں محرمیت کا رشتہ حسب و نسب، شادی یا رضاعت نشیر سے قائم ہوتا ہے. ان کے علاوہ کسی صفت یا کمال کے پیدا ہو جانے سے نہ کوئی محرم ہوتا ہے اور نہ کوئی نامحرم. اس لیے جو شریعت نے محرمیت کا معیار بتایا ہے اسی راستے سے ہی انسان ایک دوسرے کے لیے محرم ہوتا ہے. دوسری بات یہ کہ اگر محرم رشتے سے کوئی ڈاکٹر ہے جیسے بھائی، چچا، ماموں یا بہن، پھوپھی، خالہ، تو ظاہر ہے کہ محرم محرم ہے. لیکن اگر کوئی نامحرم ڈاکٹر ہو تو اس پر قانون نامحرم کا ہی جاری ہوگا. کوئی ڈاکٹر بننے سے کسی کا محرم نہیں بن جاتا. ہاں، ممکن ہے کہ علاج کے سلسلے میں ایک عورت یا مرد کسی نامحرم سے اگر علاج کرائے تو کیا حکم ہے؟ فقہا فرماتے ہیں جب تک بدن کو چھونے یا دیکھنے کی ضرورت نہ پڑے کوئی حرج نہیں. لیکن اگر بیماری ایسی ہے کہ بدن کو چھونے اور دیکھنے کی ضرورت پڑے تو ایسی صورت میں محرم کے ہوتے ہوئے مریض نامحرم کی طرف رجوع نہ کرے، یا ہم صنف ڈاکٹر ہوتے ہوئے غیر ہم صنف کی طرف رجوع نہ کرے. لیکن اگر نامحرم ڈاکٹر کی مہارت زیادہ ہے یا اس سے علاج کرانا ناگزیر ہے تو ایسی صورت میں شرمگاہ کے علاوہ بدن کو چھونے یا دیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ اگر صرف دیکھنے سے علاج ممکن ہوتا ہے تو چھونے سے پرہیز کرے، یا اگر چھونے سے علاج ہو جائے تو دیکھنے سے گریز کرے. آیت اللہ سستانی 2 شرط لگاتے ہیں. 1، مریض ایسی بیماری سے دوچار ہو کہ اس کا برداشت کرنا ناممکن ہو. 2، نامحرم ڈاکٹر سے رجوع کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہ ہو. تو ایسی صورت میں اتنے ہی حصے کو نمایاں کرے گا مریض جتنے کی ضرورت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کسی دعا کو لگاتار پڑھنے سے کیا خواتین پر جنات آ جاتے ہیں؟
साड़ी में नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? इस्लाम में मूर्ति यानी मुजस्समा बनाना सही है या नहीं, इसके सिलसिले से फुक़हा क्या फरमाते हैं? इन सवालात के जवाबात को जानते हैं इस वीडियो में।